बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये एक स्टोरी है आसिम की। यहाँ पे एक फर्जी नाम रखा गया आसिम। आसिम कौन है? आसिम आप हैं, आसिम मैं हूँ। इसको अपने आप में तसव्वुर में लेके आइएगा कि ये मेरी अपनी एक कहानी है। एक दिन आसिम और उसके बीवी बच्चों ने फैसला किया कि वो क्या करेंगे जी, रहले पर जाने का और दुनिया की रंगीनियां देखने का। रहला क्या है? ये हमारा एक जो जिंदगी का सफर है उसको हम कहेंगे रहला। और उनका सफर शुरू होता है। चलते चलते रास्ते में उनको एक शख्स खड़ा हुआ मिलता है। आसिम उस शख्स से पूछता है कि तुम कौन हो? वो क्या कहता है? उसने कहा कि मैं माल हूं। तो आसिम अपने बीवी बच्चों की तरफ देखता है और पूछता है क्या ख्याल है, हम इसको साथ अपने बैठा लें? सब ने कहा जरूर, क्यों नहीं। हमें इस सफर में इसकी तो इशद जरूरत पड़ेगी और इसकी मौजूदगी में हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। आसम ने माल को अपने साथ बैठा लिया और जिंदगी के सफर में आगे बढ़ने लगे। जब थोड़ा आगे गए तो एक और शख्स उनको खड़ा हुआ नजर आता है। आसम ने फिर पूछा, भाई तुम कौन हो? उसने जवाब दिया, मैं मनसब हूं, मैं मकाम हूं। आसम फिर अपने बीवी बच्चों की तरफ देखता है, क्या ख्याल है, इसको साथ बैठा ले? सब ने कहा जरूर, जरूर, क्यों नहीं। जिंदगी के इस सफर में इसकी तो हमें बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी और दुनिया की लज्जतों का हसूल इसकी मौजूदगी में बहुत आसान हो जाएगा। आसम उसे भी अपने साथ बैठा लेता है और जिंदगी के सफर में मजीद आगे बढ़ते हैं। इस तरह जिंदगी के इस सफर में बहुत सी किस्म की लज्जात और शहवात से मुलाकात होती है। आसम सबको एक एक करके अपने साथ बैठाता जाता है और जिंदगी के इस सफर में आगे बढ़ता जाता है। आगे बढ़ते बढ़ते एक और शख्स से उनकी मुलाकात होती है। आसम ने पूछा, तुम कौन हो? उसने जवाब दिया, मैं दीन हूँ, मैं दीन इस्लाम हूँ। आसम ने फिर उस एज यूजुअल जिस तरह वो पहले पूछता था अपने बीवी बच्चों से पूछा, क्या ख्याल है, इसको भी साथ बैठा लें? सब ने कहा नहीं, अभी नहीं। ये वक्त, ये टाइम दीन को साथ ले जाने का नहीं है। अभी हम दुनिया की सैर करने और एंजॉय करने जा रहे हैं और दीन हम पे क्या करेगा, बिला वजह हजारों पाबंदियां लगा देगा कि पर्दा करो, हलाल हराम देखो, नमाजों की पाबंदी करो, रोजों की पाबंदी करो, हज करो, और भी बहुत सी किस्म की हम पे क्या करेगा, ये पाबंदियां लगा देगा और हमारी जिंदगी की जो लज्जतों में रुकावट बनेगा, हम जिंदगी को एंजॉय नहीं कर सकेंगे। तो लिहाजा, लेकिन ये इस वक्त इसको हम क्या करेंगे, इस जिंदगी जब वापस आएंगे तो उसको साथ बैठा लेंगे। अभी हम इसको साथ लेकर नहीं चलते, इसको अपने साथ नहीं बैठाते और इस तरह वो दीन को पीछे छोड़कर जिंदगी के सफर में आगे बढ़ जाते हैं। चलते चलते एक टाइम, एक चेक पोस्ट आ जाती है। वहां पे खड़ा शख्स आसम से कहता है कि वो गाड़ी से नीचे उतरे। आसम गाड़ी से उतरता है तो वो शख्स उसे कहता है कि तुम्हारे सफर का वक्त खत्म हो गया है, मुझे तुम्हारे पास दीन की तफ्तीश करनी है। आसिम अपने रुपए पैसे का उसको लालच देता है, अपने मनसब का उसको वो कहता है कि मैं इतना बड़ा मेरा मनसब है, मैं ये हूं, मैं यूं हूं। लेकिन आज वो दीन में कुछ दूरी पर छोड़ आए हूं जिसकी वो पूछ रहा था, तो मुझे इजाजत दो, मैं दीन को अपने साथ लाता हूं। वो शख्स कहता है कि अब वापसी का सफर मुमकिन नहीं, वापसी मुमकिन नहीं, तुम्हारा वक्त खत्म हो चुका है, अब तुम्हें मेरे साथ चलना होता है। फिर आसम उसको अपना मनसब बताता है, अपना ओहदा बताता है, पैसे का लालच देता है, लेकिन वो शख्स किसी सूरत में नहीं मानता। ठीक है, वो हर तरह की उसको वो लालच देता है, हर तरह की वो कहता है। वो शख्स कहता है तुम्हें तुम्हारा माल, तुम्हारा मनसब, तुम्हारी औलाद, कोई भी तुम्हें अल्लाह की पकड़ से नहीं बचा सकता।
دین صرف تمہارے کام آ سکتا تھا جسے تم پیچھے چھوڑ آئے ہو۔ عاصم پوچھتا تم ہو کون؟ تو وہ کہتا ہے میں تمہاری موت ہوں، جس سے تم بالکل غافل تھے اور عمل کو بھولے رہے۔ حسن ڈرتی ہوئی نظر سے اپنی گاڑی کی طرف دیکھتا ہے تو اس کی بیوی، اس کے بچے اس کو اکیلا چھوڑ کر مال و منصب اور کسی اور کے ساتھ اپنے سفر کو مکمل کرنے کے لیے آگے بڑھ جاتے ہیں، اور کوئی ایک شخص، کوئی ایک بھی عاصم کی مدد کے اس کے لیے ساتھ نہیں اترتا۔ یہی ہماری زندگی ہے، اسی طریقے سے ہم زندگی کے سفر میں چل رہے ہیں۔ ایٹ دی اینڈ چاہے کوئی کتنا ہی امیر شخص ہو، کتنا ہی اس کے پاس مال ہو، اس کو یہ 6 گز کی زمین جو ہے وہ اگر میسر ہو جاتی ہے تو میں بہت بڑی بات ہے۔ امیر غریب شخص کے لیے ایک ہی ٹھکانہ ہے، ایک ہی جگہ ہے جہاں پہ اس نے جانا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں اپنے اعمال کی فکر کرنی چاہیے، ہم جو کچھ کر رہے ہیں اس کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سورۃ منافقین میں فرماتے ہیں يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون۔ مومنو، تمہارا مال اور اولاد تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دے، اور جو ایسا کرے گا تو لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اور جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں ہماری راہ میں اس سے پہلے خرچ کرو کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے۔ تو کہنے لگا اے میرے پروردگار، مجھے تھوڑی سی مہلت کیوں نہیں دیتا کہ میں صدقہ کروں اور نیک لوگوں میں ہو جاؤں۔ جب کسی کی موت آ جاتی ہے تو اللہ اس کو ہرگز ہرگز مہلت نہیں دیتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خبردار ہے۔ اسی طرح اس سورۃ عشر میں ارشاد ہوتا ہے يوم لا ينفع مال ولا بنون جس دن نہ مال کچھ فائدہ دے سکے گا اور نہ تمہارے بیٹے۔ اسے سورہ آل عمران میں كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور۔ ہر متنفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تم کو قیامت کے دن تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ تو جو شخص آتش جہنم سے دور رکھا گیا اور بہشت میں داخل کیا گیا وہ مراد کو پہنچ گیا، اور دنیا کی زندگی تو دھوکے کا سامان ہے۔ مائی ڈیئر فرینڈس، کوشش کیجئے اپنے آپ کو آج بھی سدھار لیجئے۔ تو اسی طرح ہی سورۃ توبہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم
وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور بیٹے اور بھائی اور عورتیں اور خاندان کے آدمی اور مال جو تم کماتے ہو اور تجارت جس کے بند ہونے سے ڈرتے ہو اور مکانات جس کو پسند کرتے ہو اللہ اور اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے تمہیں زیادہ عزیز ہوں تو ٹھہرے رہو یہاں تک کہ اللہ کا حکم یعنی عذاب بھیجے، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں کرتا۔ استغفر اللہ۔ ذرا سوچئے، 2 منٹ کے لیے سوچئے کہ یہ سٹوری آپ کی سٹوری ہے، یہ کہانی آپ کی کہانی ہے، میری کہانی ہے، تو ہم دنیا میں کہاں پہ اس وقت کیا کر رہے ہیں، کس لیے کر رہے ہیں؟ تھوڑا سا غور کیجئے گا، اپنی آنکھوں کو بند کیجئے گا تو تھوڑا سا آپ کو سمجھ آئے گی۔ تو میری یہی ہمبل ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ رمضان چل رہا ہے تو کوشش کیجئے اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیے۔ یہی ہماری زندگی ہے، یہی ہم نے یہیں پہ سب کچھ ہمارا رہ جانا ہے۔ استغفر اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے۔